अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में बहुत सारे मुअजिज़े अता फरमाए। कुछ मुअजिज़े ऐसे हैं जिसको साइंस समझ जाती है, लेकिन कुछ मुअजिज़े ऐसे हैं जिनको साइंस समझ भी नहीं पाती। उनमें से एक मुअजिज़ा ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया था सिर्फ मिट्टी से। उसमें न माँ की ज़रूरत पड़ी न बाप की ज़रूरत पड़ी। हालांकि साइंस से बताती है और दुनिया भी ये चीज़ जानती है कि कोई बच्चा दुनिया में माँ बाप से आता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को बिन माँ और बाप से पैदा किया। उसी तरीके से हव्वा अलैहिस्सलाम के साथ भी हुआ। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे नबी के बारे में जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने बिना बाप के पैदा किया, और ऐसे नबी हैं जिनको दुनिया में मानने वाले सबसे ज्यादा लोग हैं। आइए इस वीडियो में जानते हैं। अस्सलामु अलैकुम। ईसा अलैहिस्सलाम जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने मरियम अलैहिस्सलाम से पैदा किया था। ईसा अलैहिस्सलाम ऐसे नबी थे कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे आखिर में बनी इसराइल में भेजा। उससे पहले बहुत सारे अंबिया इकराम को भेजा गया था। यहाँ तक कि ईसा अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के बीच में 1000 अंबिया इकराम को बनी इसराइल में भेजा गया। बनी इसराइल के बारे में आता है कि जो भी नबी आता उसकी बात वो लोग मानते थे, लेकिन नबी के जाने के बाद फिर उनकी बातों का इनकार करते थे, कुफ्र और शिर्क में मुब्तला हो जाते थे। यहाँ तक कि 70,000 से ज्यादा अंबिया इकराम को उन्होंने कत्ल किया था। ज़करिया अलैहिस्सलाम को कत्ल किया था, यहया अलैहिस्सलाम को भी कत्ल किया था। मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में आता है कि जब उनकी माँ ने उनके बारे में मन्नत मांगी थी कि मेरे यहाँ जो भी बच्चा पैदा होगा मैं उसको अल्लाह के रास्ते में दे दूंगी, अल्लाह के रास्ते में वक्फ कर दूंगी। उनको उम्मीद थी कि उनके यहाँ कोई बेटा पैदा होगा, लेकिन उनकी उम्मीद के बरखिलाफ हुआ। अल्लाह तबारक व तआला ने मरियम अलैहिस्सलाम को दिया। उन्होंने चूंकि मन्नत मान ली थी, इसलिए उन्होंने मरियम अलैहिस्सलाम को बैतुल मक़दिस में दे दिया। उस वक्त ज़करिया अलैहिस्सलाम बैतुल मक़दिस के खादिम थे। उन्होंने उनकी परवरिश की, उनकी किफ़ालत की। मरियम अलैहिस्सलाम हमेशा वहीं पर रहा करती थी और अल्लाह की इबादत किया करती थी। एक मर्तबा का वाक़या है कि बैतुल मक़दिस से करीब एक कमरा था, उसी में बैठी हुई अल्लाह की इबादत कर रही थी। उन्होंने पर्दा कर लिया था। अचानक से जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम वहाँ पे इंसानी शक्ल में आते हैं। उन्होंने जब देखा तो घबरा गई, परेशान हो गई कि इंसान कहाँ से मेरे पास आ गया। उन्होंने फौरन कहा कि मैं अल्लाह की पनाह चाहती हूँ कि तुम जो भी हो, अगर अल्लाह से डरते हो तो यहाँ से चले जाओ। जिब्रील अमीन ने फरमाया कि आपको डरने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने एक बशारत दी है, और बशारत ये है कि अल्लाह तबारक व तआला आपके यहाँ एक बेटा पैदा फरमाएंगे। उन्होंने जब ये बात सुनी तो और ज्यादा डर गई, क्योंकि उनकी अभी शादी भी नहीं हुई थी और न किसी इंसान ने उनको छुआ था। उन्होंने कहा कि मेरी शादी भी नहीं हुई है, मुझे किसी इंसान ने नहीं छुआ है, तो ऐसा कैसे हो सकता है। जिब्रील अमीन ने कहा कि अल्लाह चाहे तो कोई भी चीज नामुमकिन नहीं है, हर चीज मुमकिन हो सकती है। जब वो खुदा आदम अलैहिस्सलाम को बिना माँ बाप से पैदा कर सकता है तो आपके यहाँ भी ये चीज हो सकती है। एक कहा कि उन्होंने एक फूंक मारी और वहां से वो चले गए। फूंक मारने के बाद धीरे धीरे हमल के आसार जाहिर होने लगे। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था, वक्त करीब होते जा रहा था, मरियम अलैहिस्सलाम परेशान हो रही थी। परेशानी इस वजह से थी कि लोग जानते थे कि बहुत ही ज्यादा पाकबाज, पाकदामन है, इनका किसी भी इंसान के साथ कोई भी ताल्लुक नहीं है। वो इसलिए घबरा रही थी कि मेरी शादी भी नहीं हुई, अगर मेरे यहाँ कोई बच्चा पैदा होगा तो लोग मुझे क्या कहेंगे। इसी घबराहट के आलम में उन्होंने बैतुल मक़दिस से 9 मील दूर जाके कोहे सरात पे जाके पनाह ले ली। वहां पे अभी बैठी हुई थी, परेशान थी, यहाँ तक कि अपने आप को कह रही थी कि काश इस दिन से पहले मैं दुनिया छोड़ के चली जाती, मैं यहाँ न रहती। अचानक से जिब्रील अमीन फिर वापस आते हैं और उनको कहते हैं कि आप परेशान मत होइए, आपके पैर के नीचे अल्लाह तबारक व तआला एक चश्मा जारी करेगा, उससे आपको पानी पीना है, और आप जिस खजूर को सहारा लेके टिक लगा कर आप बैठी हुई हैं उसको हिलाइए, उसमें से ताजा फल निकलेंगे, आपको उसको खाना है। और कोई इंसान अगर आपसे कुछ पूछेगा आप उससे सीधा कहिएगा कि मेरा रोजा है। उस वक्त की शरीयत में बात थी कि जो भी इंसान रोजा रहता था तो खाना पीना तो छोड़ता ही था, जैसा कि अभी चलता है, लेकिन वो बातचीत करना भी बंद कर देता था। यहाँ तक ईसा अलैहिस्सलाम वहाँ पैदा होते हैं, 40 दिन तक वहीं पे थी। 40 दिन के बाद तहारत से जब पाक हो गई तो अपने बच्चे को लेकर जब वापस आई, लोगों ने देखा तो कहना शुरू किया कि मेरी मरियम तूने कौन सा काम किया है, कितना गलत काम किया, हम तो तुमको अच्छा समझ रहे थे। इस दरमियान ईसा अलैहिस्सलाम जो अपनी माँ का दूध पी रहे थे, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से उन्होंने अपनी उंगली उठाई और अल्लाह की तरफ इशारा किया और कहा कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ। अल्लाह ने मुझे नमाज और ज़कात का हुक्म देके भेजा है, और ये भी मुझे कहा गया कि जब तक मैं रहूँ
اپنی ماں کی خدمت کرتا رہوں، اپنی ماں کی بات مانتا رہوں۔ اس کے بولنے کے بعد کہا جاتا ہے، مورخین فرماتے ہیں کہ کچھ دن تک عیسیٰ علیہ السلام نے کوئی بات نہیں کی تھی، یہاں تک کہ جب 7 سال کے ہوئے تو ان کی ماں نے ان کو ایک معلم کے پاس بھیجنا شروع کیا، ان کے پاس وہ جاتے تھے، دین کی بات سنا کرتے تھے، دین کی بات سمجھ رہے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے معجزے عطا فرمائے تھے عیسیٰ علیہ السلام کو۔ سب سے پہلا معجزہ یہ تھا کہ بنا باپ کو پیدا ہوئے تھے۔ اس کے بعد کا معجزہ یہ تھا وہ مٹی سے پرندہ بناتے اور اس میں پھونک مارتے اور اس کو اڑا دیتے تو پرندہ ہو جاتا تھا۔ کسی نابینا کی آنکھ پہ ہاتھ پھیرتے تو اس کی بینائی آ جاتی تھی، اور ایسا ہو جاتا تھا کہ وہ انسان کبھی نابینا نہ ہوا۔ اس طریقے سے کوئی انسان کوڑھ کا مریض ہوتا، برس کا مریض ہوتا، جزام کا مریض ہوتا تو اللہ کے حکم سے وہ انسان بھی ٹھیک ہو جاتا تھا۔ کوئی انسان اپنے گھر سے کچھ کھا کے آتا تو بھی بتا دیتے تھے کہ تم یہ چیز کھا کے آئے ہو، اور یہ بھی بتا دیتے تھے تم اپنے گھر پہ کیا کیا چیز چھوڑ کے آئے ہو۔ یہاں تک کہ جب وہ بڑے ہونے لگے اور لوگوں کو کچھ اچھی باتیں بتانے لگے تو بنی اسرائیل نے ان کو پریشان کرنا شروع کیا۔ پھر اس کے بعد ان کی ماں نے ان کو لے کر مصر چلی گئی، مصر گئی، وہاں پہ ان کے رشتے دار تھے، وہیں رہنے لگی۔ مصر سے 13 سال کے بعد واپس لوٹی تو جب ان کی عمر 30 سال کی ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ایک کتاب انجیل ان کے اوپر نازل فرمائی۔ عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر انجیل دے دیا گیا۔ اس طریقے سے موسیٰ علیہ السلام کو تورات دیا گیا تھا اور داؤد علیہ السلام کو زبور دی گئی تھی، اسی طریقے سے عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دیا گیا۔ انجیل دینے کے بعد وہ لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے لگے۔ کہا جاتا ہے کہ ان کا کوئی گھر نہیں تھا، جہاں بھی رات ہو جاتی تھی وہیں پہ وہ سو جاتے تھے۔ لوگ جب بنی اسرائیل کو بتانے لگے تو بنی اسرائیل کی عادت تھی وہ انبیاء کرام کی باتوں کو نہیں مانتے تھے۔ بہت کم لوگ ایسے ہوتے تھے جو انبیاء کرام کی باتوں کو مانتے تھے، زیادہ لوگ ایسے ہوتے تھے جو انبیاء کرام کو ستاتے تھے، ان کو جھٹلاتے تھے، ان کو بولا برا کہتے تھے۔ ان کے ساتھ بھی یہی چیز پیش آئی، لوگوں نے بات ماننا بند کر دیا۔ کچھ لوگ ایسے تھے جو ان کی بات کو مانتے تھے، جن کے بارے میں قرآن کریم میں فرمایا جاتا تھا کہ ان کا نام حواریین ہے۔ ان کی تعداد کے بارے میں آتا ہے کہ یہ لوگ صرف 12 کے قریب تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جو عیسیٰ علیہ السلام سے سب سے زیادہ قریب تھے۔ اس وقت جو سلطنت تھی وہ روم کے اندر آیا کرتی تھی، اور روم کا جو بادشاہ تھا ہرقل وہ بہت ہی زیادہ کافر تھا، اور قیصر بھی وہاں کا تھا بادشاہ، وہ بھی کافر تھا اور لوگوں کی یہودیوں کو بہت زیادہ ناپسند کرتا تھا۔ یہودی عیسیٰ علیہ السلام کی دشمنی میں قیصر کو یہ بات بتانے لگے اور ایک کہنے لگے کہ انسان جو ہوا ہے کہ لوگوں کو اپنی بات بتا رہا ہے، بعد میں ایک خلافت کا دعویٰ کر دے گا، یہ بادشاہ بن جائے گا اور تمہاری حکومت ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ ایسا ہے تو میں اس کو سولی کا حکم دیتا ہوں۔ قیصر نے عیسیٰ علیہ السلام کے سولی کا حکم دے دیا۔ ادھر عیسیٰ علیہ السلام کے بعد پتہ چل چکی تھی کہ مجھے پھانسی دے دی جائے گی۔ انہوں نے اپنے لوگوں کو اکٹھا کیا اور ان سے کہا کہ مجھے پھانسی دی جائے گی، کون ایسا انسان ہے جو میری جگہ پہ مرنا پسند کرے اور کل قیامت کے دن اور میرے ساتھ جنت میں رہے گا۔ ایک حواری تھا، اس نے کہا کہ میں آپ کی جگہ پہ مرنا پسند کروں گا۔ عیسیٰ علیہ السلام نے اس کو اپنا کپڑا دیا، عمامہ دیا، پگڑی دی، یہ ساری چیزیں اس نے پہن لی۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی شکل عیسیٰ علیہ السلام کی طرح کر دی اور عیسیٰ علیہ السلام کو اس گھر کے کھڑکی سے آسمان کی طرف لے کے چلے گئے۔ جو لوگ تھے انہوں نے 4000 کے قریب جو فوج تھی، انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے گھر کا محاصرہ کیا ہوا تھا۔ وہ لوگ گھر پہ آئے اور اس شخص کو پکڑ کے لے گئے جس کی شکل عیسیٰ علیہ السلام کی طرح کر دی گئی، اور پھر اس کو پھانسی دے دی گئی۔ ادھر عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان پہ اٹھا لیا۔ ابھی ان کا نصارہ کا عقیدہ ہے عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی دے دی گئی ہے، ان کو سولی پہ لٹکا دیا گیا، حالانکہ حقیقت ہے عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی پہ نہیں لٹکائی گئی، ان کو سولی پہ نہیں لٹکائی گئی، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو زندہ آسمان پہ اٹھا لیا۔ اور کل قرب قیامت کے دن جب دجال نکلے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو واپس دنیا میں بھیجیں گے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کے آئیں گے۔ مورخین فرماتے ہیں کہ نصارہ کے اندر 3 قسم کے لوگ ہیں، ایک قسطوریہ اور دوسرا یعقوبیہ اور ایک ملکانیہ ہے۔ قسطوریہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام ہی خدا ہے، یعقوبیہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا کی شکل میں ہیں، اور ملکانیہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ 3 خدا ہے اور 3 خداؤں میں سے ایک خدا عیسیٰ علیہ السلام ہے۔ اسی طریقے سے وہ ان کی ماں مریم کو بھی خدا مانتے ہیں اور اسی طریقے سے جبرائیل امین کو بھی خدا مانتے ہیں، حالانکہ حقیقت ہے اور اسلام کا عقیدہ بھی یہی ہے کہ خدا صرف ایک ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پہ اٹھا لیا ہے، اور کل جب قیامت قریب ہوگا تو ان کو دوبارہ اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے دنیا پہ بھیجیں گے۔